नए नामजद होने वाले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर पर मेजर आदिल राजा के संगीन तरीन इल्ज़ामात और उसके अलावा फैज़ हमीद और जनरल अजहर अब्बास की कबल अज वक्त रिटायरमेंट, हकीकत क्या है ये जानेंगे आप इस व्लॉग में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं अली अहमद भट्टी हूँ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए ताकि हर नए आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि मेजर आदिल राजा जो कि पाकिस्तान आर्मी से इंटेलिजेंस से ISI से जिनका ताल्लुक था, तो वो अपनी रिटायरमेंट से कबल जो है पाकिस्तान से चले गए। किस तरह गए ये एक लंबी कहानी है, तो उन पर बेशुमार इल्ज़ामात भी हैं। उन्होंने अपना YouTube चैनल बना रखा है जिस पर वो आए रोज़ अक्सर आर्मी की आला कमान पर मुख्तलफ किस्म के इल्ज़ामात आयद करते रहते हैं। वो उनके व्लॉग से ये तासर मिलता है कि वो आर्मी में एक पार्टीबाजी के तौर पर जो है ना उनके व्लॉग्स होते हैं, जो कि अगर उनकी नीयत फेम हासिल करने और यूट्यूब के ज़रिए पैसा कमाने की है तो ये कतन एक पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान के एक सबसे बड़े और अहम अदारे के ख़िलाफ़ एक घिनौनी तरीन साजिश है कि पैसों के लिए, फेम हासिल करने के लिए अगर आप आर्मी पर, आर्मी के आला अफसरान पर और इस तरह आप आर्मी में एक पार्टीबाजी मुतारफ़ करवाते हैं कि आप ये बताते हैं कि आर्मी में ये डिवाइडेशन है, आर्मी डिवाइड है, तो ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और अदारे के ख़िलाफ़ एक बड़ी घटिया तरीन साजिश है कि जो हम पाकिस्तान के दुश्मन से ही जिसकी तवक्को कर सकते हैं, पाकिस्तान के दोस्तों से नहीं। हाँ, अगर आपके जो उठाए गए सवालात आइन के मुताबिक हों, कानून के मुताबिक हों, तो उसमें कोई हर्ज नहीं, लेकिन आप एक ऐसे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पर इल्ज़ामात लगा रहे हैं जिन्होंने अभी कमान नहीं संभाली आर्मी की, और आप उन पर इससे कबल जो है ना ये व्लॉग्स भी कर चुके हैं कि वो एक इंतहाई आला अरफा और शरीफ तरीन जो है ना और उसूल परस्त जनरल हैं। तो अब कैसे अचानक जो है ना आपका पांसा पलट गया है, अब कैसे जो है ना आपकी सारी टून चेंज हो गई है, और वो कौन लोग हैं और वो कौन हाथ हैं जिनके जरिए से आप खेल रहे हैं कि अब आप ये इल्ज़ामात आयद कर रहे हैं कि डर्टी हैरी जो है वो जनरल आसिम मुनीर का बगल बच्चा है। उन्हें आसिम मुनीर ने इस्लामाबाद में MI में थे तो इस्लामाबाद में अपॉइंट किया, फिर उन्हें ISI में जब आसिम मुनीर गए तो ISI में ले आया और उन पर बेशुमार जो है ना करप्शन के केसेस वगैरह थे, और फिर उन्हें कराची में तैनात किसने करवाया। और उसके बाद जब आपने कहा कि फैज़ हमीद साहब आए तो उन पर इंक्वायरियाँ चली, तो फैज़ हमीद एक तवील अरसा जो है ना DG ISI रहे हैं। अगर उस वक़्त ये मामला थे तो यकीनन क्लोज हो चुके होते, लेकिन ये जो शख्स है, जहाँ तक मेरी मालूमात है कि ये फैज़ हमीद के बाद खुलकर जो है ना सामने आया है, और इसे लाने वाले हैंडलर और हाथ और हैं। और आप कबल अज़ वक़्त जबकि अभी आसिम मुनीर साहब ने आर्मी की कमान नहीं संभाली, तो यकीनन पाकिस्तान का हर जो है ना समझदार इंसान ये तवक्को करता है कि जब आसिम मुनीर साहब आर्मी की कमान संभालेंगे तो आर्मी में इस वक्त जितने भी मामलात हैं वो उनको हैंडल करेंगे, जिन जिन पर भी इल्ज़ामात हैं उनकी वो इंक्वायरीज करवाएंगे और जो है उनको करार वाक़या तक पहुंचाएंगे। ये बात आप तब करते कि जब आसिम मुनीर साहब आर्मी की कमान संभाल चुके होते, और तब वो जो है इन लोगों के खिलाफ, जिनके खिलाफ इमरान खान साहब और उसके बाद आदम स्वाति साहब और दीगर के इल्ज़ामात हैं कि इन्होंने जो पॉलिटिशियंस से सलूक किया, उनकी गिरफ्तारियां करवाई और उनके साथ जो है बरहना करके तशद्दुद करवाया। हाँ, ये आपके तब इल्ज़ामात में आसिम मुनीर पर दुरुस्त मानता अगर आसिम मुनीर साहब आर्मी की कमान संभाल चुके होते और वो इनके खिलाफ इंक्वायरियां ना करवाते। तो ये कबल अज़ वक्त बातें मैं समझता हूँ कि संगीन तरीन और
الزامات ہیں، اور ان ہاتھوں کو آرمی کو تحقیقات کروانی چاہیے ہماری ایجنسیوں کو کہ جن ہاتھوں کے ذریعے یہ صاحب عادل راجہ صاحب ڈیوائیڈیشن پیدا کر رہے ہیں اور یہ کھیل رہے ہیں فیم حاصل کرنے کے لیے اور یوٹیوب کے ذریعے پیسہ کمانے کے لیے، تو یہ انتہائی گھٹیا ترین حرکتیں ہیں۔ اب ہم آتے ہیں کہ جنرل فیض حمید اور جنرل اظہر عباس کی قبل از وقت ریٹائرمنٹ کی طرف۔ تو یہ 2 دن سے افواہیں گردش کر رہی ہیں کہ جنرل فیض حمید صاحب اور جنرل اظہر عباس صاحب قبل از وقت ریٹائرمنٹ لے رہے ہیں۔ تو اس پر یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ جس طرح باجوہ صاحب نے زرداری، نواز شریف، شہباز شریف اور عمران خان سے وہ الگ الگ کھیلتا رہا، اور یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ سب سے اپنی ایکسٹینشن کے لیے الگ الگ جو ہے نا طریقوں سے وہ کھیلتا رہا، اور اگر ایکسٹینشن نہ ملے تو کم از کم میں اپنے ہاتھ کا جو ہے نا اپنی مرضی کا بندہ آگے لے آؤں۔ یہ باتیں تو 100% شور ہیں کہ وہ سب کے ساتھ کھیلتا رہا، اور اس میں جو ہے اس کا ایک بڑا معاون ملک احمد صاحب بھی تھے جو نون لیگ کی جو ہے باجوہ صاحب سے جنہوں نے ڈیل کروائی۔ یہ باتیں چونکہ اب تشتہ بام ہو چکی ہیں، ان میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ تو اسی طرح یہ قیاس آرائیاں گردش کر رہی ہیں کہ جنرل فیض حمید، جنرل نعمان، جنرل اظہر عباس کے ساتھ نیکسٹ آرمی چیف کے وعدے وعید کر کے باجوہ صاحب اپنی من مانیاں کرتے رہے تاکہ کوئی بھی میرے فیصلوں پر سوال نہ اٹھا سکے۔ چونکہ لابنگ تھی کہ من مانیاں تو ہوتی رہی، رجیم چینج کی من مانی سے بڑی کوئی پاکستان میں من مانی نہیں کہ جس وقت پاکستان ایک بہترین سائٹ پر جا رہا تھا، اور ایسے وقت میں ایک ایسی حکومت کو لا کر بٹھا دینا جن پر جتنے بھی یعنی کہ کیبنٹ میں اس وقت 70% ایسے لوگ ہیں وزیر اعظم سمیت جن پر کیسز ہیں، تو ان کو لا کر بٹھا دینا، انہیں NRO 2 دینا، اور خود باجوہ صاحب پر جو ہے اب وہ ان کے اثاثے جو ہے نا وہ FBR کے ذریعے جو ان کے معاملات ہیں وہ سامنے آ چکے ہیں، 12 ارب ڈالر یا 12 ارب روپیہ۔ تو یہ دو باتیں چل رہی ہیں کہ بعض کہتے ہیں کہ 12 ارب ڈالر کے جو ہے نا معاملات ہیں، اور بعض کہتے ہیں کہ 12 ارب تو خیر ان کے لیے جو ہے نا ایک معمولی سی بات ہے۔ یہاں تو ایسے سیاستدان بھی ہیں جنہوں نے 400 ارب کی کرپشن کی ہے، لیکن انہیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ تو خیر یہ معاملات چل رہے ہیں، اور جہاں تک یہ میجر عادل راجہ صاحب نے الزام عائد کیا ہے کہ ان کی عاصم منیر صاحب کے ساتھ بھی یہی کمٹمنٹ تھی، خیر میں اس کو ایک الزام سمجھتا ہوں کہ ایسی کوئی بات جو ہے نا نظر نہیں آتی تھی، ورنہ عاصم منیر صاحب کو اس وقت آرمی میں جو وہ کوئی اہم جگہ کی کمانڈ نہیں کر رہے تھے، کسی کور کی کمانڈ نہیں کر رہے تھے، بلکہ کوارٹر ماسٹر کے طور پر خدمات حالیہ انجام دے رہے تھے۔ بہرحال اگر یہ باتیں درست ہیں تو یہ ایک لمحہ فکریہ ہے، ایک ادارے کا جس کا ڈسپلن مثالی مشہور ہے، اور یہ پروفیشنل ازم کی بھی جو ہے نا وہ دھجیاں اڑانے والی بات ہے کہ ایک ایسے بندے کے وعدے وعیدوں پر اسے من مانی کرنے دینا کہ آپ نیکسٹ چیف آف آرمی سٹاف ہوں گے۔ اگر یہ قیاس آرائیاں حقیقت ہیں تو یہ پروفیشنل ازم کی دھجیاں اڑائی گئی ہیں۔ تو اگر چونکہ ابھی تک دونوں جرنیل ریٹائرمنٹ انہوں نے نہیں لی، اگر وہ ریٹائرمنٹ لیتے ہیں تو یقیناً اس پر بہت زیادہ قیاس آرائیاں اٹھیں گی، کیونکہ وہ سپر سیڈ نہیں ہوئے، ان کا سینئر ترین جو ہے جنرل ہے وہ چیف آف آرمی سٹاف کے عہدے پر فائز ہوا ہے۔ تو یہ امید ہے کہ بات قیاس آرائیوں تک ہی رہے گی، حقیقت میں نہیں بدلے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔